ये है माशाल्लाह मेरे पर अभी भाई कैमरे की वीडियो, और ये है कुल टोटल मेरे पर अभी 10 बकरियों की लाट है। मेरे पर अभी दिखाने के लिए तो मैं आपको 100 बकरी भी दिखा देता हूँ, 50 बकरी भी दिखा देता हूँ, लेकिन मेरे पर अभी ना ही उसमें आप मालूमात आपको मिल सकेगी और ना ही मेरे पर अभी आप जानवर ख़रीदारी कर सकते हैं। सिर्फ 10 जानवर आप पाल लें, 12 से 14 माह के अंदर इनके ऊपर अच्छी मेहनत करें, आपको घर बैठे मेरे पर अभी इसमें 18 से 20 लाख रुपए की बचत होनी है। लेकिन मेरे पर अभी मेहनत आपने करनी है और मेहनत का सिला मेरे पर अभी अल्लाह पाक ने आपको देना है। अगर आप इसके अलावा मेरे फार्म पे आना चाहते हैं, मेरे पर भी अगर आप उस बच्चों वाली बकरियां लेना चाहते हैं, प्रेग्नेंट बकरियां लेना चाहते हैं, मुंदरे चत्र लेना चाहते हैं, या और भी जिस नस्ल का माल लेना चाहते हैं, आप मेरे पर अभी खलील गोट फार्म का विजिट करें। इंशाल्लाह चीज़ें भी अच्छी होंगी और मेरे पर अभी रेट भी सस्ता होगा। और हर वीडियो में बोलता हूँ जैसे सुनना तरीका होता ना, मेरे पर अभी मेरे फार्म पे कोई जानवर आपको बीमार नहीं मिलेगा और मेरे पर अभी कोई नुकसान नहीं होगा। इसके अंदर 7 से 7 बकरियाँ मेरे पर अभी मोनी है और 3 बकरियां जो ना सिंगू वाली है। इसके अंदर 6 दांत कोई बकरी नहीं है, 8 दांत कोई बकरी नहीं है, सारी मेरे पर अभी पहले सुबह प्रेगनेंट है, 2 दांत और खीरी पट्टे हैं। लोग आपको 6 दांत बकरियां दिखाते हैं, 8 दांत बकरियां दिखाते हैं, मेरे पर अभी 1 सुबह करके 8 दांत से भी ऊपर चले जाते हैं। ये इंशाल्लाह मेरे पर अभी 10 सुबह करेगी ना तो तब जाके मेरे पर अभी ये बूढ़ी होगी। ये सारी बकरियों के भगवान देखे 1.5 से 2 महीने की प्रेग्नेंट बकरियां सारी माशाल्लाह। ये देखें, मैं आपको पहले इनके हवाने दिखाता हूँ। ये देखें सारी माशाल्लाह कन्फर्म है। और जो आपको रेट बताने वाला हूँ ना, रेट लार का होगा। अगर 2 लेंगे 5 लेंगे उनका रेट आपको ज़्यादा पड़ेगा, जो 2 लार लेगा वो मेरे पर अभी फ़ायदे में रहेगा। और थोड़ा सा मेरे पर भी इनको चारा वगैरह भी आपको खिला के दिखाते हैं। मेरे पर भी जो आज की मेरी इस ऑफ़र है दोस्त फ़ायदा उठाएगा ना, मेरे पर भी वो खुश नसीब होगा, क्योंकि इस तरह की लाट और इस तरह का रेट आपको मेरे पर भी बार बार नहीं मिलेगा। अगर आपका 50 बकरियां लेने का माइंड है, आप मेरे पर भी 50 लेने से बेहतर है आप सिर्फ 10 बकरियां पाल लो। अच्छी क्वालिटी की पालोगे तो वो आपको 50 से भी जो है ना ज़्यादा मुनाफा देंगी। और कोई चीज़ मेरे पर भी अगर आप फार्म पे ठहराएंगे ना, जितने भी आपके रिश्तेदार या दोस्त वो भी कहेंगे कि मेरे पर भी आपने चीज़ें मंगवाई हैं। मेरे पर भी वाइट करके बकरी लेते हैं लेकिन गुलाबी नहीं होती। मैंने आपको पहले बोला साल साल अपनी मेहनत ज़ाया बर्बाद करते हैं। चीज़ वो लें तो मेरे पर भी पता चले। इन्हीं के जो मेल बकरे लोग तैयार करते हैं ना ईद पे 2-2 लाख का 2.5 लाख रुपए का, इन्हीं की नस्ल में से मेरे पर भी होते हैं। 12 से 14 माह के अंदर ये बकरियां 2 सुए करती हैं। अगर ये आपकी बकरियां 2-2 बच्चे बीजना शुरू कर दी ना तो कम से कम भी आपका 12 माह के बाद 40 से ज़ायद इनका सिर्फ बच्चे होंगे। बाकी ये तो आपकी वैसे भी बकरियां होगी। आप एक इनका मेल 5 से 6 माह का भी बेचते हैं, फिर भी आपको मेरे पर भी अच्छा खासा आपको मुनाफा मिल रहा है। मैं हर वीडियो में बोलता हूँ मेरे पर भी ये रिज़्क हक की लाल है। बकरियां पालने से एक तो घर में बरकत भी होती है और मेरे पर भी हमारे नबी की दुआ भी है और आपकी मेरे पर भी रिज़्क की भी तंगी दूर होगी। रोज़ाना मैं वीडियो लगाता हूँ, मेरे पर भी मेरा रेट 10 से 15 हज़ार रुपये सस्ता होता है। मेरे पर भी मेरा अपना ज़ाती माल होता है। मैंने पहले बोला है फ्रॉडियों से बचें, ठग बंधु से आपने बचना है। मेरे साथ रब्ता करके माल लेंगे, खुराक भी मैंने आपको बतानी है, वैक्सीन भी बतानी है, तो इंशाल्लाह मेरे पर अभी आप 100 में से 100% फार्मिंग में कामयाब होंगे, क्योंकि हमारा काम कारोबार दादा परदादा से है। और इनकी वैक्सीन वगैरह भी हो चुकी है, आपको मेरे पर अभी वैक्सीन वगैरह भी करवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और जिस दोस्त को ये पूरा लार चाहिए, सिर्फ मेरे पर अभी आपकी तैयार होती है ना तो सिर्फ 2 बकरियों का रेट मैंने आपसे लेना है। 3 लाख रुपए की मेरे पर अभी पूरी लाट आपको दूंगा। फी बकरी आपको दे रहा हूँ 30 हज़ार रुपये के हिसाब से, जिसके अंदर मेरी तरफ से आपको पूरे पाकिस्तान में कार्गो फ्री है। जितने भी दोस्त ये मेरे प्रदेश मुल्क से वीडियो देखने ना, खासकर उनके लिए मेरी ऑफर है। 3 लाख से फार्मिंग करें, अपने किसी रिश्तेदार को बकरियां लेके दें, या अगर आपके बेटे पाकिस्तान में तो मेरे पर भी खुद की आपकी कुर्बानी भी होती रहेगी और फार्मिंग भी आपसे होती रहेगी। अगर आपके रिश्तेदार बेरोज़गार हैं, अपना मेरे पर भी उनको रोज़गार करें। 3.5 माह भी आप इनके ऊपर अच्छी मेहनत कर लेते हैं तो फिर भी आपको 8 से 10 लाख रुपए की बचत है। आप 12-14 माह भी ना पाले, एक बकरी तैयार होगी या 2 बच्चे देना, आपसे कम भी 1.5 से 2 लाख रुपए की बकरी होगी। लेकिन ये नस्ल वाली चीज़ें 50-60 की भी तैयार बकरी सेल होती है, लेकिन इस तरह की क्वालिटी नहीं होगी। अभी मैं सारे जानवर आपको एक एक करके दिखाता हूँ। तो माशाल्लाह मेरे पर अभी मैं पट्ठे आपको एक एक करके दिखाता हूँ, लेकिन मेरे पर अभी पूरे पाकिस्तान में क्या हर जगह पे देखें आपको एक एक करके बकरी कोई भी नहीं दिखाएगा। मैं यही कहता हूँ मेरे पर अभी आपको बकरियों की नस्ल की भी पहचान हो,
اور آپ کو پتہ بھی چلے میں آج کس طرح کے جانور دکھا رہا ہوں۔ یہ اکیلی پاٹ لینا چاہتے ہیں آپ کو 35,000 روپے کی دوں گا، لال لیں گے 29,000 روپے کے ساتھ 30,000 روپے کے ساتھ میرے پیارے بھی، کار کو بھی ود فری آپ کو گھر پہنچا کے دیں گے میرے پیارے بھی۔ اور انہی یہ جو گلابی چیزوں کا میرے پیارے بھی ان کو پورے پاکستان میں لوگ پسند کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ چیزیں آپ دیکھیں، یہ گلابی چیز کی پہچان ہوتی ہے۔ آپ مال جدھر سے لو، میں آپ کو میرے پیارے بھی منع نہیں کروں گا، لیکن چیز آپ وہ رکھیں جو میرے پیارے بھی فارم پہ پتہ چلے۔ ابھی میں آپ کو 2 نمبر کا، اور یہ ماشاءاللہ میرے پیارے بھی نمبر آ رہی ہے 2 کے اوپر پٹ۔ آج مندری کے تھے ہوئے آپ کو دکھا رہا ہوں جو گلاب کے پھول ہوتے ہیں۔ آپ اس طرح کے اکیلے یہ پاٹ لینا چاہتے ہیں آپ کو 40,000 روپے کی بھی نہیں دوں گا۔ آپ جتنی بھی پٹ ہیں میرے پیارے بھی دیکھیں گے نا، اللہ کے حکم سے کوالٹی میں ساری ایک سے بڑھ کر گے۔ یہ فیس میں آپ کو قریب سے دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں، یہ 2 نمبر پیارے۔ ابھی میں آپ کو جلدی سے 3 نمبر دکھاتا ہوں، لے جائیں۔ اور یہ میرے پیارے بھی پہلے آپ کو راجن پوری دکھائی تھی، ابھی آپ کو گلابی دکھا رہا ہوں۔ یہ اوریجنل گلابی بکری کی آپ پہچان دیکھیں، چپے میرے پیارے بھی سنگ ہے، اور اس کا فیس اور نکوڑا آپ چیک کر لیں۔ یہ 3 نمبر پاٹ ہے میرے پیارے بھی، میں آپ کو جلدی سے ابھی دکھاؤں گا کیونکہ میں کہتا ہوں ویڈیو میرے پیارے بھی زیادہ نہ بنے، لیکن چیزیں آپ نے ویڈیو میں دیکھنی ہے اور آپ نے ماشاءاللہ میرے پیارے بھی ضرور پڑھنا ہے۔ یہ 3 نمبر پاٹ آ رہی ہے، ابھی آپ کو 4 نمبر دکھاتا ہوں، لے جا بھی اس کو۔ اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 4 کے اوپر پٹ۔ آپ دیکھیں ماشاءاللہ پیور چیزیں میں آج آپ کو شوق کراتا ہوں۔ کراس مکس بکریاں تو میں آپ کو کافی دکھا رہا تھا، لیکن آج آپ کو میں نے کہا میرے پر ابھی پیور چیزیں دکھاتا ہوں۔ یہ 4 نمبر پہ آ رہی، ابھی میں آپ کو 5 نمبر دکھاتا ہوں، لے جب اس کو۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 4 کے اوپر پٹ۔ گلابی کے اندر سنگ بالکل چپے اور دم ماشاءاللہ بلیک ہے، خدا کی قدرت ہوتی ہے میرے پیارے بھی، ٹھیک ہے۔ یہ 5 نمبر پہ آ رہی ہے، ٹھیک ہے میرے پیارے بھی۔ ابھی میں آپ کو جلدی سے جو نا 6 نمبر دکھاتا ہوں کیونکہ اذانیں بھی آنے والی نا، اس وجہ سے لے جا۔ اور یہ میرے پیارے بھی نمبر آ رہی ہے 6 کے اوپر پٹ۔ آپ اس کو بھی چیک کریں، الگ الگ لیں گے 32 کی 35,000 روپے کی آپ کو دوں گا، لال لیں گے تو آپ فائدے میں رہیں گے۔ یا فیس چیک کریں، ساری پٹھیں ماشاءاللہ کوالٹی میں 1 نمبر ہے، دیکھیں فیس، لے جسمیل بیس کو۔ اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 7 کے اوپر پٹ، پیور راجن پوری گلابی طوطا فیس کے اندر ہے۔ یہ میرے پر بھی سنگ دیکھیں بالکل چھوٹے، جو دوگلی ٹیڈی بکری ہے نا اس کے سنگ بڑے ہوتے ہیں میرے پر بھی۔ آپ کو اچھی معلومات دے رہا ہوں، محنت بھی دیکھنی ہے، بس لائک کمنٹ شیئر میں آپ نے کنجوسی نہیں کرنی۔ یہ 7 پہ آ رہی ہے، ابھی آپ کو 8 نمبر کہتا ہوں۔ اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 8 کے اوپر پٹ۔ آپ اس کو بھی چیک کر لیں، لیکن یہ میں نے آپ کو دکھانی پہلے دی، لیکن ابھی آپ کو بعد میں دکھا رہا ہوں۔ ساری پٹھیں الحمدللہ سے دوستوں 1 نمبر اوریجنل گلابی جانور آپ کو دکھا رہا ہوں، کوئی کراس وغیرہ نہیں ہے، لے جا اس کو۔ اور یہ الحمدللہ سے دوستوں نمبر آ رہی ہے 9 کے اوپر۔ ایک رہ گی نا، وہ دکھا کے نا پھر آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ دکھاتا ہوں۔ لیکن جب اس طرح کی چیزیں اپنے فارم پہ ڈیرے پہ رکھیں گے نا تو انشاءاللہ میرے پر ابھی آپ کی فارم کی رونق بنے گی، اور آپ کی ایک تو محنت میرے پر ابھی ضائع نہیں ہوگی۔ یہ لاسٹ 9 پہ آ رہی ہے، ابھی آپ کو 10 نمبر دکھاتا ہوں۔ اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے لاسٹ کے اوپر 10 کے اوپر پر، ٹھیک ہے۔ یہ بھی ماشاءاللہ گلابی کے اندر ہے، بالکل چھوٹے سنگ ہے، اوریجنل چیزیں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ یہ لال آنکھیں ماشاءاللہ اور دم بلیک ہے، باقی دیکھیں، لے جا بھی اس کو۔ اچھا تو ماشاءاللہ میرے پر ابھی ویڈیو کین میں آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ چلا پلا کے دکھاتا ہوں، اور دوبارہ بھی نکال دیتا ہوں۔ میرے پر ابھی 3 لاکھ روپے کی پوری لاٹ دیں گے، اور میں ابھی ویڈیو کا میرے پر ابھی اینڈ کرنے والا ہوں۔ آپ نے میری محنت بھی دیکھنی ہے، بس جتنے بھی دوست اب آپ ویڈیو میری دیکھ لینا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کرنا۔ آپ کے شیئر سے کیا ہوگا، میرے پر ابھی کسی دوست کا شوق پڑا، ٹھیک ہے میرے پر ابھی۔ اوکے، اللہ حافظ۔